जी नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़। मैं आपसे मुखातिब हूँ, आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान अपने सहाफ़ी साथी तनवीर अकबर चौधरी के साथ। ये मेरे इब्तदाई दौर के शागिर्द भी हैं, दोस्त भी हैं, और इस वक्त मुझसे बेहतर कुली के हैं शायद, क्योंकि लिखना मुझसे बेहतर जानते हैं। लफाजी इनकी सहाफ़ती हवाले से हमारे ज़िले में शायद ही किसी को नसीब हो। और भी दोस्त हैं, हम किसी को कम नहीं कहेंगे, लेकिन इनका अपना मकाम है। और यहाँ इनका इस वक्त का जो आज का इवेंट है, आप देख रहे हैं, आज कोरोना वायरस के हवाले से इन्होंने भी अपना मास्क कंट्रोल किया है, पास रखा हुआ है। ये दिखाने के लिए नहीं है, हम पहनते हैं, लेकिन हैरत की बात यह है, कोरोना वायरस और लॉकडाउन और पढ़े लिखे लोगों ने आज का ये इवेंट हमसे बनवाया, हमें मजबूर किया। मैं अभी थोड़ी देर पहले फेसबुक पे टच था, तो मैंने कहा जी मैं मौके पे पहुंच रहा हूं, क्या आप इन्वेस्टिगेशन के लिए तैयार हैं? तो यहाँ डॉक्टर मोहम्मद नवीद, वल्दियत क्या जी उनकी, आप बताइए वल्दियत कोई? मोहम्मद शरीफ सदीक, उन्होंने कहा आप आ जाएं। तो इस वक्त देखते हैं वो आएँ या नहीं, लेकिन उनके हवाले से जो जुर्म है आज का वो ये है कि 16 अप्रैल 2020 है। कल ही जंगलात की जानिब से राजा खालिद साहब हैं, रेंज ऑफिसर हैं, उनकी जानिब से सोशल मीडिया पे भी गया, हमें भी इन्वॉल्व किया गया कि आप भी ये लोगों को मुतला कर दें कि हमने 15 अप्रैल 2020 के बाद फायर सीज़न का इतलाक है। तो गोया आज ये पहले दिन की पहली खिलाफ वर्जी संगीन। हम मौके पे चलते हैं, दरख्त देखेंगे जी। कहाँ है जी? आए नाजरीन, नीचे चलें जी, कैमरामैन दरख्त के ऊपर, बिल्कुल एन दरख्त के ऊपर। नाजरीन, ये वो दरख्त है जिसको काटा गया है, और सिचुएशन इसकी ये है कि इसका सेंट्रल हिस्सा गीला है, हल्का हल्का। इट मीन्स कि ये जो पौधा है, ये जो इसका सत है, या जो इसकी असल, इसको गुद्दा कहते हैं देसी ज़ुबान में, ये वो गीला है। ये भी बता रही है कि ये मुकम्मल खुश्क नहीं, ताहम इसको खुश्क दरख्त आप करार दे सकते हैं। लेकिन देखना यह है कि आया ये लीगल काटा गया या इलीगल। दूसरा, आप इसका देखें, इसका घेराव, इसका जो कुतर है, जो इसकी गोलाई है, वो बहुत बचगाना है, छोटा दरख्त है। ये खुश्क कैसे हुआ? इसे खुश्क किया गया या हुआ? ये बता रहा है कि मुझे खुश्क किया गया है। तो जिस दरख्त को आप खुश्क करके, ये पीछे चलें जी, ये देखें जो कटाई उसकी हुई है, ये इसका नाजरीन आरे के दौरान जो इस्तेमाल हुआ इसकी कटाई का, ये उसका मवाद है यहाँ, और बिल्कुल फ्रेश है। जो आपने हमारे इससे पहले हमारी रिपोर्टिंग में देखा, ये उसी का शाखसाना है। और हम इल्ज़ाम नहीं देंगे, हम ये कहेंगे कि ये दरख्त खुद चीखो पुकार कर रहा है। ये जंगल, ये खूबसूरती, ये माहौलियात की तबाही, ये हमारी आने वाली नस्लों की बका, ये बड़ा दरख्त नहीं, छोटा है, ये नौउमर है। इसने आने वाली नस्लों का तहफ़्फ़ुज़ करना है, उनकी बका करनी है। तो नाजरीन, मैं इससे बाद कुछ ये इतना कहना चाहूँगा कि मेरे साथ जो साथी हैं, उनकी मेहरबानी, उनकी वसातत से हम यहाँ पहुँचे, और दो लफ्ज़, इंतहाई मुख्तसरन लफ्ज़, तनवीर अकबर चौधरी जिनकी वसातत से मैं यहाँ आया हूँ, ये रिपोर्टिंग इन्हीं का है, इन्हीं के वसातत से पहुँची। यहाँ मेरे कुछ कोलीग हैं, हम एक नए साथी का तारुफ भी आज ही दे रहे हैं, जिन्हें हम चिनार प्रेस क्लब के हवाले से हमने चिनार मीडिया फोरम तश्कील दिया है, जो पहले से चल रहा है। हम उसके इन्वॉल्वमेंट करेंगे, इस खित्ते की बका, इस यहाँ के माहौलियात, यहाँ की जो जंगलात की बचत है, उस तमाम के अलावा जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, जो यहाँ इल्लीगल मामलात हैं, जो गैर समाजी रवैये हैं, उनके लिए वो हमें यहाँ से रिपोर्टिंग करेंगे। क्या नाम है जी, आप फिर बताइए? हारून कश्मीरी। हारून कश्मीरी, जो इस वक्त हमारे पास कैमरामैन की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, वो चलेंगे जी। कुछ कहिए जी आप, यहाँ जो कुछ दो चार लफ्ज़ इसके हवाले से, इस वकूए के हवाले पार्ट में मौजूद हैं। यहाँ पे जो दरख्त हैं, अगर आप इनको पीछे देखें तो इतना घना जंगल था कि 20 साल पहले यहाँ से गुजरना मुश्किल था। और इन 20 सालों के दौरान आप मुख्तलिफ जगहों पे आप देखें तो वहाँ पे
اسی طرح کی کٹائی کے مناظر آپ کو ملیں گے. اور یہ جو درخت جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ خشک ہو گیا, یہ خشک نہیں ہوا. اس کا میں آپ کو فوٹیج بتاتا ہوں کہ اس کو درمیان سے اس کو گلائی اس کی کاٹی گئی ہے, اور کاٹنے کے بعد جو ہے وہ اس پہ جو سپیس بنائی گئی تھی اس کی وجہ سے یہ درخت گلا ہوا ہے. اسی طرح آپ یہ جو سامنے درخت ہے اس کا بھی نیچے والا حصہ دیکھیں تو اس کے ساتھ بھی یہی جو ہے وہ سلوک ہوا ہے. اور میکسیمم جو درخت ہیں ان کے ساتھ یہ یہاں وہ نظر آ رہا ہے, آگے ہیں جی اس کا آپ آگے ہیں. نیچے والا حصہ تنویر اکبر چودھری صاحب آپ تھوڑا آگے ہیں, آپ نے محنت کی ہے اس پہ. ان کو سائنٹیفک طریقے کے ساتھ خشک کیا جاتا ہے. جی ناظرین یہ بالکل یہ آپ دیکھ رہے ہیں, اس کو کریں گے کی جاتی ہے. جب یہ چھلائی مکمل ہو جاتی ہے تو اس کے فوری بعد جو ہے وہ درخت خشک ہونا. یہ ناظرین آپ نے قریب سے ملاحظہ کیا, یہ اس کا اوپر کا حصہ ہے اور یہ درخت کچھ عرصے کے بعد خشک ہو جائے گا. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں. بہت سے درختوں کو اس طرح خشک کیا جاتا ہے, اور خشک کرنے کے بعد جو ہے وہ لوگ آتے ہیں یہاں پہ کٹائی کر کے لے جاتے ہیں. تو یہ جو درخت موجود تھا سرے دست, تو اوپر سے اس کا جو سمرو تھا وہ تھوڑا سا گیلا تھا, لیکن آپ یہ بتائیں, آپ یہ ابھی اس کی رپورٹنگ ہوئی آج ہی 16 اپریل 2020 کو, تو یہاں آپ نے کس سے رابطہ کیا جنگلات کے افسر؟ جب درخت کو یہاں پہ آرے کی آواز سنی تو کٹر کی آواز سننے کے بعد آپ موقع پہ پہنچے. موقع پہ کون تھا؟ موقع پہ پہنچا تو وہاں پہ یہاں پہ مقامی جو لوگ ہیں, ڈاکٹر نوید صاحب تھے, عظیم صاحب تھے, وہ جو لوگ لگے ہوئے تھے, اور ان سے میں نے پہلا کوشچن کیا کہ یہ کس کی اجازت سے آپ نے اس درخت کو کاٹا ہے. تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ فیرسٹر صاحب نے ہمیں اجازت دی ہے. تو میں نے جب فیرسٹر صاحب سے کون سے کیا نام ہے فیرسٹر کا؟ طارق صاحب ان کا نام ہے, اور طارق صاحب سے جب میں نے کنیکٹ کیا, ان سے پوچھا, تو انہوں نے سرے دست یہ کہا کہ مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے اور یہ میرے نوٹس میں بھی نہیں ہے. پھر انہوں نے یہاں پہ 2 ملازم بھیجے جنہوں نے وہاں پہ ماؤس کا جو ہے وہ نمبر بھی لگایا درخت کو. غیر قانونی طور پر کاروائی جو ہوئی اس پر جو انہوں نے لیگل کاروائی کی ہے, ان کا کیا نام ہے جو ملازمین چھوٹے؟ ایک ان کا جو یہاں پہ گارڈ تعینات ہے اس کا مختار نام ہے, اور جو یہاں پہ فارسٹر گارڈ, اور فارسٹر جو وہ 2 ملازم یہاں پہ آئے ہوئے. فارسٹر کا کیا نام بتایا آپ نے؟ طارق نام ہے اس کا, اور طارق جو ہے وہ اس سے جب میں نے انہوں نے فارسٹ گارڈ کا یہاں پہ بھیجا اسے, اور جنہوں نے کاروائی کی اس کا نام پھر بتائیے. مختار نام ہے ان کا. جی ناظرین آپ نے دونوں نام سنے, اب یہ اعلیٰ حکام سن رہے ہیں ہماری یہ ویڈیو کلپ. سرے دست میں یہ کہنا چوہی صاحب یہ چاہوں گا کہ یہاں پہ جو آپ پیچھے جنگل دیکھ رہے ہیں, اس جنگل میں نیچے والا جو حصہ آپ کو سبز نظر آ رہا ہے یہ شیشم کے درخت ہیں, اور دائیں بائیں دیکھیں تو شیشم کے درخت جوان ہو گئے ہیں. تو اس ایریا سے کوئی بھی درخت جوان اس وجہ سے نہیں ہو پایا کہ یہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں بہت چھوٹے پودے ہیں, ہم نے ان کو چیک کیا, ان کو بے دردی سے ابھی سے کاٹا جا رہا ہے. جی آپ کہہ رہے ہیں, جی بتا رہے ہیں. ان درختوں کو کاٹا جا رہا تھا. ہم نے جو مقامی ہماری جو یوتھ ہے ان کی مدد سے ہم نے تحفظ جنگلات کی جو کمیٹی بنائی, اس کمیٹی نے فیصلہ یہ کیا کہ ہمارے جتنے بھی جنگلی حیات ہیں ان کو یہاں پہ ہم تحفظ دیں گے, اور جو غیر قانونی کٹائی ہے اس کو روکیں گے, اور جو نکاسی ہو رہی ہے پتھروں کی اس کو روکیں گے. اور اس میں ہم نے جو 1 ہفتہ پہلے یہاں پہ پوسٹ بھی لگائی, سوشل میڈیا پہ آواز بھی بلند کی. اس کے باوجود جو محکمہ کی طرف سے بھی, چونکہ فائر سیزن ہے, اور فائر سیزن کے آغاز کے ساتھ ہی اس طرح کا واقعہ رونما ہونا یہ لمحہ فکریہ ہے. میں شکر گزار ہوں عالی نیوز کا کہ وہ یہاں پہ موقع پہ آئے اور بالکل اپنی آنکھوں کے ساتھ یہ جو لاقانونیت ہے اس کو دیکھا. تو یہاں پہ محکمہ جو جنگلات ہے یا ان کے حکام ہیں, یہاں پہ 30 لاکھ کی لگ بھگ لاگت سے یہاں پہ انکلیئر بنائے گئے ہیں. یہ بھی انکلیئر ہے, اور اس میں جتنے بھی پودے لگائے گئے تھے ان کا وجود اس لیے ختم ہو گیا ہے کہ یہاں پہ بکریوں کی اور ریوڑ نما بکریوں کی یہاں پہ آمد رہتی ہے, اور کوئی کنٹرول نہیں ہو پایا. اسی طرح اسی پہاڑی سلسلے کے بالکل آپ پنڈ منگرالا تک جائیں تو جس طرح یہ درختوں کو جو ہے خوبصورتی متاثر کی گئی ہے, ان کے جو ٹاپ ہے اس کو ختم کیا گیا ہے, اسی طرح اس پورے سلسلے میں جو ہے وہ کٹائی کی گئی ہے. اور شیشم کے جو درخت ہیں ان کی انتہائی درجے کی کٹائی جاری ہے, اور اس کٹائی کو روکنے کے لیے جو محکمہ ہے اس کو یہاں پہ انیشیٹو لینا چاہیے. اور یہ جو جنگل دشمن ماحول دشمن عناصر ہیں ان کے خلاف بھی اقدام اٹھانا چاہیے, اور میڈیا کو بھی اس حوالے سے جو اپنی آواز ہے وہ حکام بالا تک پہنچانی چاہیے. اگر یہ شیشم کے درخت بچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جنگل کو جو آگ ہے وہ متاثر نہیں کر پائے گی, کیونکہ ان درختوں کو آگ جو ہے وہ اس طرح سے نہیں پکڑ پاتی جس طرح باقی درختوں کو کرتی ہے. جی ناظرین میں کیمرہ مین کو کہوں گا کچھ بات شاید ناظرین کے علم میں آئے, کچھ اس پہ تنقید بھی کریں. ناظرین میرا ایکسیڈنٹ میں یہ گھٹنا 2 ٹکڑے ہے, یہ اس کا بالکل آپ منظر دیکھیں گے, بالکل نشان آپ دیکھ رہے ہیں. تو میں اس وقت اس قسم کی بلندی پہ آنا میرے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا,
ताहम ये दिखाने का मकसद ये नहीं है कि मुझ पे तरस खाया जाए, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा, ये एहसास किया जाए कि हम लोग अपनी ज़िम्मेदारियों के हवाले से बिल्कुल मुखलिस हैं और हमें सिर्फ अल्लाह को जवाबदेह होना है। मेरे साथी सहाफ़ी तनवीर अकबर चौधरी ने आपको वजाहत से इसकी सिचुएशन क्लियर की कि यहाँ असल ग्राउंड रियलिटी क्या है और रिक्वायरमेंट क्या है। 30 लाख का अखराजात हुए हैं गवर्नमेंट के, जंगलात की अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अदा कर रहे हैं। फॉरेस्टर ने फौरी आकर एक्शन लिया है। रेंज ऑफिसर राजा खालिद साहब जो हैं वो भी इस पे बिल्कुल मुतहरक हैं और जो मकामी फॉरेस्ट गार्ड है उसको भी भेजा गया, उसने अपना रोल प्ले किया है। अब ये कहना कि जंगलात मुलव्वस है, बाज़ लोग ये शिकायत करते हैं, ये होगा तो तब जब उस पर साबित आप करें। फिल वक्त यहाँ ग्राउंड पे जो वाक़या हुआ उसका फौरी एक्शन हुआ। अगर जंगलात वाले इन्वॉल्व होते वो इनकार करते, और अगर हम उनकी फेवर नहीं करेंगे लेकिन ये ज़रूर कहेंगे कि जब उनके नोटिस में लाए तो उन्होंने कार्रवाई की। जी खुश किया गया है। ये नाजरीन, ये आप इस पे नोट करेंगे, ये इसको खुश किया गया था। ये वही दरख्त है जो अभी कटा है, जिसके लिए हम फिर एक कैमरा आपको दिखाएंगे। ये यही दरख्त है जिसको आप देख रहे हैं यहाँ हमारे सहाफ़ियों के कैमरे में, जिसको गोल करके इसको किनारे करके इसको खुश किया गया था। अब इसके हक़ाइक़ हैं, इसकी हम मज़ीद इन्वेस्टिगेशन जारी रखेंगे कि इस पर जो कार्रवाई हुई उसका मज़ीद जो इसको फॉलो अप है वो क्या है, इस पर हुकूमती इदारों ने क्या किया, जंगलात वालों ने क्या किया, और इंतज़ामिया की अगर कोई रोल प्ले होना होगा वो भी करवाएंगे और तवक्को करेंगे कि इदारे इस पर बहुत अच्छा एक्शन लेंगे। सहाफ़ियों की जानिब से आपको जो खिदमत नज़र आई उसको ज़रूर नोट रखिएगा और हमें तनकीद का निशाना बनाइएगा, हमारी तारीफ़ न कीजिएगा। और जो कुछ लोग जो मास्क के हवाले से मुझ पर तनकीद करते हैं, मैंने बोलना है ये बच्चों वाली तनकीद अच्छी नहीं। आप तनकीद करें जिस इशू पे हम बात कर रहे हैं। हमने जंगलात पे इशू पे बात की या दरख्त पे, इस पे तनकीद की जाए। मास्क हमने पहनना ही है, जहाँ हमें पहनना है, जहाँ बोलना है वहाँ इसको उतार के ही बोलना अच्छा लगता है। तो बहरहाल इसको इशू फिर ना बनाइए, दरख्त की बात कीजिए, इशू पे रहिए, ताकि हम आवाम को शऊर दें और बाशऊर आवाम हमसे बात करे। हम ये चाह रहे हैं कि आने वाले वक्त में इस हलके में हलका नंबर 6 समानी LOC का सेक्टर है, इसमें हमें नौजवान जो बाशऊर नज़र आएँ, ना कि नारे लगाते हुए, गाड़ियों पे लटके हुए और स्कीमें लेते हुए, जॉब के लिए मोहताज होते हुए नहीं, अपना हक छीनते हुए, अपने हक पे स्टैंड लेते हुए नज़र आएँ और अपना हक जो है उसके लिए आवाज़ बुलंद करते हुए वर्ल्ड लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे कश्मीर की आज़ादी तभी मुमकिन होगी जब हम पहले अपनी आज़ादी ले लेंगे। हम यहाँ अपनों के ग़ुलाम हैं, हमें उससे बचना होगा। इसी पे मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। नाजरीन, फजल रहमान चौधरी सहाफ़ी आपसे इजाज़त चाहेगा। अल्लाह हाफ़िज़।